बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब कुछ भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी एक छोटी सी मैं आपको लाड़ दिखाने वाला हूँ। जो दोस्त काफ़ी मुझे कमेंट कर रहे थे कि खलील भी आप हमें बकरियाँ तो दिखा रहे हैं, आपको हमें सीज़न 2025 के लिए कोई बकरे दिखाएँ। आज ना कोई 40 बकरा है ना कोई 50 बकरा है, सिर्फ़ और सिर्फ मेरे पर भी नए शौकीन और ख़ास कर जो मेरे गरीब दोस्त बेरोज़गार हैं ना, मेरे पर भी सिर्फ आप 10 बकरे पाल लें, इंशाल्लाह आपका एक सीज़न लग जाएगा। अगर अपनी कुर्बानी के लिए ख़ुद पालेंगे तो इसमें मेरे पर भी आपको फ़ायदा मिलेगा। सिर्फ 10 बकरों की लाट है इंशाल्लाह, जिसके अंदर 8 बकरे मक्की चीनी हैं 7 और 3 बकरे जो है ना मेरे पर भी कलर वाले जो आपको पीछे मेरे नज़र आ रहे होंगे। एक ब्लैक बीतल है, एक शेरा प्रिंट है और एक नागरा बीतल, और बाकी सारे ये मक्की चीनी है। आपको मेरे पर भी जो रेट देने वाला हूँ ना, आप पाकिस्तान की हर मंडी हर गोड फार्म रेट चेक करके हैं। ये नहीं है कि मेरा आप सिर्फ रेट चेक करें, मेरे पर भी हर वीडियो में कहता हूँ मेरा 10 से 15 हज़ार रुपये रेट इस वजह से सस्ता होता है क्योंकि मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। आप ब्रोकरों कहते चढ़ते हैं, अपना नुकसान करते हैं। अच्छे फार्मर से रब्ता करके माल लेंगे, इंशाल्लाह मेरे पर भी आप कभी बीमार नहीं खाएंगे। सिर्फ 10 बकरे पालें। अभी आपको पता है मेरे पर भी ईद को 8 से 9 माह पड़े हुए हैं, कम से कम भी आपको 10 लाख से जो ना ज़्यादा मुनाफा देंगे। लेकिन आप ये समझे कि खलील भी हम मेहनत भी ना करें और हमें बचत हो जाए, लेकिन मेहनत मेरे पर भी आपने करनी है और मेहनत का सिला अल्लाह पाक ने आपको देना है। बकरे सारे मेरे पर भी VIP हैं। आपको बाइक कैमरे से दिखाता हूँ, रेट भी दूँगा। अगर वीडियो पसंद है एक लाइक करना है और दूसरा कमेंट करना है और तीसरा मेरे पर भी आपने शेयर करना है। ये माशाल्लाह मेरे पर भी बाइक कैमरे की वीडियो है। आपको सारे बकरे तरतीब के हिसाब से मैंने आपको मेरे पर भी एक एक करके भी दिखाना है। फ्रंट कैमरा से मैं इस वजह से अपनी वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मैं कहता हूँ मेरे पर भी आप दोस्त फरार से बच जाएँ। आपको ये मालूम होना चाहिए जो सच में बंदा मेरे पर भी वीडियो बना रहा है वो ये क्या और है। बाकी आप इसमें माशाल्लाह चेक कर लें, कोई बकरा मेरे पर बीमार नहीं है और कोई हल्की क्वालिटी का नहीं है। सारे आज 50 बकरों की लाड में से सिर्फ आज मैंने डबल हड्डी वाले 10 बकरे निकाले हैं। अगर आप इस तरह के मेरे पर भी सिर्फ 10 बकरे लेते हैं, आप मुझे दुआएं देंगे कि खलील भाई आपने बकरे हमें अच्छे दिए थे। अगर आपका 50 बकरा लेने का माइंड है, आप 2 गिला टैडी 50 बकरा पालेंगे, लेकिन वो कद वज़न ना करें तो मेरे पर भी आप अपनी मेहनत साल साल ज़ाया करते हैं। अच्छी चीज़ का इंतखाब करें क्योंकि मेरे पर भी पैसे आपने सिर्फ एक बार लगाने हैं। जब फार्म पे चीज़ तैयार करें, लोग या रिश्तेदार देखें वो भी कहें कि मेरे पर भी आपने चीज़ें मंगवाई हैं। सस्ता बकरे करके लेते हैं, अपना मेरे पर भी नुकसान करते हैं। हर वीडियो में एक ही बात बार बार बोलता हूँ और हर वीडियो में एक ही बात बोलता हूँ, मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। लोग क्या करते हैं, एक ही बकरियाँ और बकरे होते हैं ना, तो मेरे पर भी 10 बंदे उनकी वीडियो लगाते हैं। अब इन बकरों की मैं वीडियो लगा रहा हूँ, मेरे माल की कोई भी गोड फार्म वाला इन बकरों की वीडियो नहीं लगाएगा सिवाय मेरे। इंशाल्लाह रेट जो दूंगा ना आपका दिल खुश हो जाएगा। कोई 35 नहीं होगा, कोई 38 नहीं होगा, रेट इंशाल्लाह सस्ता होगा। मजीद जब मैंने आपको एक एक करके बकरे दिखाने, आप फिर कहें कि खलील भी आप वाकया अच्छी चीज़ें दिखाते हैं। मेरे पर भी मैं दिखाने के लिए 100 बकरा भी दिखा देता हूँ क्योंकि मेरे पर भी मैं छोटी सी लाटें इस वजह से करके दिखाता हूँ क्योंकि हर बंदा मेरे पर भी 40-50 बकरा ख़रीदारी नहीं करता क्योंकि छोटी लाट है, रेट इंशाल्लाह सस्ता है। और सारे डबल हड्डी वाले और बढ़ने वाले बकरे रेट क्या है, कार्गो भी फ्री होगी पूरे पाकिस्तान में। सिर्फ 3 लाख रुपए की मेरे पर भी पूरी लाट आपको दे रहा हूँ। कितने की 3 लाख रुपए आपको 10 कुर्बानियाँ कर सकते हैं मेरे पर भी ईद पे। अगर आप ये ईद तक तैयार करेंगे ना तो कम से कम ये वाला बकरा आपका मक्खी चीनी बीतल आप देखते हैं, कम से कम भी आपका ये बकरा 2 मन से लेकर इंशाल्लाह 3 मन वज़न लाजमी करेगा। और ये वो डबल हड्डी वाले बकरे हैं। अपनी कुर्बानी के लिए तैयार करेंगे तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। आप परदेश मुल्क चले जाते हैं, 10 लाख लगाते हैं, 20 लाख लगाते हैं। अगर आपको अपनी कुर्बानी करनी है, परदेश मुल्क बैठे रहें, कोई मसला नहीं है। आप किसी अपने रिश्तेदार को, अजीज़ को आप बकरे लेके दें, वो आपके बकरे पालेगा। तो इंशाल्लाह जब घर की कुर्बानी करेंगे तो इसमें मेरे पर भी आपको भी सवाब मिलेगा और जिसको ले के देंगे उसको भी सवाब मिलेगा। क्योंकि हर वीडियो में बोलता हूँ बकरियाँ और बकरे पालने से घर में बरकत भी होगी और आपकी इंशाल्लाह मेरे पर भी रिज़्क़ की भी तंगी दूर होगी और आपको मेरे पर भी फ़ायदा मिलेगा। आप 30 का लेते हैं, 10,000 खर्चा लगा ले मेरे पर भी 8-9 माह का। ये बकरा आपको 40 का पड़ता है, कम से कम भी ये 1.5 लाख से इंशाल्लाह ऊपर बिकेगा कम से कम।
کیونکہ آپ کو پتہ ہے 24 کی قربانی پہ بکرے مل نہیں رہتے. اگر بکرے میرے پر ابھی مل بھی رہتے تو ڈبل ٹرپل ریٹ تھے میرے پر ابھی. اب یہ آپ کو میں بکرے سارے میرے پر ابھی ایک ایک کر کے دیتا ہوں. مزید آپ ان کی کوالٹی چیک کریں. اور ریٹ لاڑ کا ہی بتائے, جو دوست لاڑ لے گا کارگو فری ہے. اگر الگ الگ لیں گے تو ان کا میرے پر ابھی ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا. یہ میں آپ کو بار بار بول رہا ہوں, ٹھیک ہے. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی میں بکرے آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. اگر آپ دوستوں نے میرے پر ابھی میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں اور بچوں والی بکری لینا چاہتے ہیں, آپ دوستوں کو پریگننٹ بکری لینا چاہتے ہیں, آپ میرے پر ابھی میرے فارم پہ آ جائیں. آپ کو ہر کوالٹی کا مال ملے گا انشاءاللہ. چیزیں بھی اچھی ہوں گی اور میرے پر ابھی ریٹ بھی سستا ہوگا. اور جتنے بھی بکرے نا ان کی میں نے ویکسین وغیرہ بھی کروائی ہے. آپ کو میرے پر ابھی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور یہ بکرے کم سے کم میرے پر ابھی 7 سے 8 ماہ کے بکرے ہیں. قربانی 2025 میں انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ 4 دانت بکرا ہو سکتا ہے, لیکن 6 دانت کو نہیں ہوگا. اور زیادہ سے زیادہ 2 سے 4 دانت بکرے ہوں گے, ٹھیک ہے. میرے پاس سارے ڈبل ہڈی. یہ سینہ دیکھیں پرنٹ. یہ بکرا اگر آپ مدرسہ منڈی چلے جاتے ہیں, لوڈر منڈی میں, کم سے کم بھی آپ کو اس طرح کا بکرا 35 کا بھی نہیں دیں گے, لیکن میں آپ کو لاڑ میں دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. جلدی رابطہ کریں گے. آج وہی دوست لے گا جو میرے پر ابھی خوش نصیب ہوگا. اگر یہ لاڑ سیل ہو جائے گی پھر آپ نے ناراض بھی ہونا اور آپ نے میرے پر ہمیں شکایت نہیں کرنی. پہلی میری آج ویڈیو بکروں کی مکی چنے گی, لے جا بھائی. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی ٹائیگر بکرا آ رہا ہے نمبر 2 کے اوپر. ٹائیگر یہ چیز ہوتی ہے ماشاءاللہ سینہ بکرے کا, اور یہ فیس ہوتا ہے میرے پر ابھی. اگر کسی بکرے نے وزن نہ کیا, قد نہ کیا, تو میں آپ کو اس چیز کے میرے پر ابھی ڈبل پیسے دوں گا. کم سے کم بھی میرے پر ابھی زندہ لائیو ورجن ان کا 30 سے 35 کلو ہے. اور یہ وہ کامیاب بریڈ ہے. آپ ان کو سردی علاقے میں پالیں, گرم علاقے میں پالیں, پہاڑی علاقے میں پالیں, یہ کامیاب ترین بکرے ہیں. لے جا اسمیل اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا. سارے بکرے اسی طرح کے کوالٹی والے. میں نے آپ کو پہلے کہا لاڑ میں سے اچھا, ٹھیک ہے. یہ 3 نمبر پر ہے, ابھی آپ کو میں 4 نمبر ہے. لے جا اسمیل اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا. شیرا پرنٹ کا بکرا ہے, لیکن پھر دیکھیں اس کا میں 35 بتاؤں. ریٹ کم ہے, ہر بکرا شیرا پرنٹ نہیں ہوتا. لیکن یہ آج وہی دوست لے گا میرے پر ابھی اس چیز کی جو پہچان کر سکتا ہے. لیکن 18-20 والا بکرا لینا چاہتے ہیں وہ بھی میرے پاس ہوتا ہے, لیکن جس طرح یہ بنیں گے وہ اس طرح کوالٹی میں نہیں بنیں گے. لے جائیں. اور دیکھیں ماشاءاللہ میرے پر ابھی یہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا. جو آپ انڈیا میں بکرے نہیں دیکھتے, گلابی تھوڑا سا فیس اور ڈبہ. اور دیکھیں یہ اکیلا لینا چاہتے ہیں, یہ آپ کو فائنل دوں گا 35,000 روپے کا. سینہ دیکھیں بکرے کا بھی کھیرا بچہ ہے. اور دیکھیں کلر اللہ پاک نے کس طرح ان کو بنایا ہے. لیکن تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی, لیکن یہ بھی اللہ پاک کی ایک بنی ہوئی چیز ہے میرے پر بھی. لے جا بھائی اس کو. یہ 5 پیارا بھی آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر بکرا. ابھی آپ کو میں جلدی سے دکھاتا ہوں. میرے پر ابھی میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ نہ بنے, سارے سرا کے ڈبل ہڈی اور پیور کھٹا کلر کے اندر ہے. لے جا اسمیل پہ اس کو. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 7 کے اوپر بکرا. آپ اس کا بھی فیس چیک کریں, سارے اسی طرح کے ہیں. جس بھائی نے پہلو کال کا لیبیانا ٹوکن لگوا دیا تو اس لاڑ کے میرے پر ابھی مالک ہوں گے. لے جا اس کو. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر بکرا. پیور بلیک بیتل ماشاءاللہ. اکیلا لینا چاہتے ہیں 35,000 روپے کا دوں گا. یہ فیس دیکھیں مونا بیتل. دیکھیں اگر بکریوں میں چھوڑیں گے تو پھر نسل دیکھنا. لے جا اسمیل اس کو. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 9 کے اوپر بکرا. کیونکہ میرے پر ابھی اذانیں بھی آنے والی ہیں تو ابھی آپ کو جلدی سے دکھاتا ہوں, کیونکہ میں نے بھی نماز پڑھنے جانا ہے. اور یہ لاسٹ پہ نمبر آ رہا ہے بکرا میرے پر ابھی 10 کے اوپر. لیکن نکوڑا بھی آپ دیکھیں بکرے کا فیس جلد, لیکن دکھانا یہ میں نے پہلے تھا آپ کو, ابھی آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں. یہ 10 پیارا ہے. ابھی پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں. میرے پر ابھی دوبارہ بھی ریٹ بتاتا ہوں. یہ 3 لاکھ روپے کی پوری لاڑ دیں گے میرے پر ابھی. صرف 3 لاکھ روپے کی 10 بکرے ہیں. اور میرے پر ابھی میں ابھی ویڈیو کین کرنے والا ہوں. آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے. بس یہ زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا ہے. آپ کے شیئر سے میرے پر ابھی کیا ہوگا, کسی دوست کا شوق پڑتا ہے, ٹھیک ہے. گاؤں پر کا تھوڑا سا رفیق بھائی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بکرے وی پی سارے موٹے تازے.